सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन सब्सक्राइब। जो पैदा मदीने मुनव्वरा में हुए थे, शादियां मदीने मुनव्वरा में हुई थी, पले बड़े थे मदीने मुनव्वरा में, जिनका सब कुछ मदीने मुनव्वरा था, वतन उनका मदीने मुनव्वरा था, ननिहाल मदीने मुनव्वरा था, ददियाल मदीने मुनव्वरा था, ससुराल मदीने मुनव्वरा था। ये मदीने मुनव्वरा उनके लिए सब कुछ था। सब कुछ जिनका मदीने में था, वो मदीने वालों मदीने के लिए मुसाफिर नहीं थे, वो मुकीम थे मदीने के। और इमाम पाक कहते हैं हमें यहाँ से चलना है। क्यों? दीन बचाना। मदीने में रहना फर्ज नहीं है। फिर तुम्हें याद दिला रहा हूं सुन्नियों, सिर्फ दिल बहलाने के लिए वाकयात नहीं सुनना, कुछ सबक लेना है करबला से, कुछ पैगाम लेना है करबला से। इमाम पाक बता रहे मदीने मुनव्वरा में रहना फर्ज नहीं है, दीन बचाना फर्ज है, दीन पर अमल करना फर्ज है। ऐ मेरी कौम के जवानों, जो आज तुम दीन को भुला बैठे हो, हुसैन की दास्तान करबला तुम्हें कदम कदम पर पैगाम दे रही है कि इमाम अली मकाम ने मदीने में रहने पर तरजीह दीन को दी है। और तुमने फिल्में देख करके दीन को पीठ के पीछे डाला, तुमने गाने सुनकर दीन को पीठ के पीछे डाला, तुमने अल्लाह अकबर जराइम करके दीन को पीठ के पीछे डाला। दीन कितना अहम है। इमाम अली मकाम कहते हैं मदीने में नहीं रहना, अब हमें चलना है, तैयारी करो। अचानक तैयारी। इमाम अहले सुन्नत कहते हैं या काफिलती ज़ीदी अजलक रहमे बर हसरत तिश्ना लबक मोरा जियरा लरजे दरक दरक तैबा से अभी ना सुना जाना। ऐ मेरे काफले, मेरी क़याम की मुद्दत को जरा दराज कर दे और मुझे ये मत सुना कि अहमद रजा तुझे मदीने से निकलना है, इसलिए कि जब तू ये मुझसे कहता है कि मदीने से निकलना है तो मेरा दिल दर दर करने लगता है, दरक दरक करने लगता है, धड़ धड़ करने लगता है। जैसे दरख्त का पत्ता हवा से धड़ धड़ करता है, मेरा सीना दर दर करता है, दिल दरक दरक करता है कि मैं मदीने छोड़ के कैसे जा सकता हूं। किसी ने कहा था तैबा से लौटना किसी आशिक से पूछिए, तैबा से लौटना किसी आशिक से पूछिए, ऐसा लगे कि रूह बदन से निकल गई। और उस्ताज़े ज़मन कहते हैं कि मर के जीते हैं, मर के जीते हैं जो जाते हैं मदीने को हसन, मर के जीते हैं जो जाते हैं मदीने को हसन, जी के मरते हैं जो आते हैं मदीना छोड़कर। 8 दिन के लिए मदीना जाने वाले इस तरह तड़पते हैं, बिलखते हैं, लेकिन अल्लाह अकबर जो पैदा मदीने मुनव्वरा में हुए थे, और कौन? मदीने मुनव्वरा में तो और भी लोग पैदा हुए थे, हुसैन का पैदा होना और था, क्योंकि मदीने में पैदा हुए तो ताजदार मदीना की गोद में आए, मदीने में पैदा हुए तो ताजदार मदीना ने कान में अजान पढ़ी, मदीने में पैदा हुए मदीने वाले की गोद में खेला, मदीने वाले की गोद में कूदा, मदीने वाले की दाढ़ी शरीफ से खेला, मदीने वाले के कंधे पे चढ़े, मदीने वाले की उंगली पकड़ करके मदीने की गलियों में चले। इतना ही नहीं, मदीने मुनव्वरा में मस्जिद नबवी के मिंबर पर यह हुआ कि जब हुसैन चले आए तो सैयदुल अंबिया मोहब्बत हुसैन में मिंबर से नीचे उतर आए, हुसैन पाक को गोद में लिया, जो उन्वान चल रहा था उसको रोक दिया, और उसके बाद इमाम हुसैन की फजीलत बयान फरमाई। ये वही तो मदीना था, अल्लाह अकबर, जहां सिद्दीक अकबर हुसैन को अपने कंधे पे बिठाकर गलियों में लेके फिरते थे। ये वही तो मदीना है जिस मदीने मुनव्वरा में रसूलुल्लाह अपने कंधे पे बिठाते थे। ऐसे में इमाम पाक कहते तैयारी करो, लेकिन वारे हुसैन के घर वालों, सबकी फिक्र एक, सबकी सोच एक, सबका तदब्बुर एक, सबका ख्याल एक, क्योंकि सब हुसैनी थे, सब फातिमा ज़हरा का दूध पिए हुए थे, या इनडायरेक्ट या डायरेक्ट दूध फातिमा की तासीर थी, डायरेक्ट इनडायरेक्ट खून अली की तासीर थी। कोई नहीं कहता हुसैन फैसला बदलो, ये मदीना है, मदीना बैत कर लो, क्या जाएगा, आराम है, चैन है, किसी ने नहीं कहा। रोते सब रहे, लेकिन सामान बंधने लगा। अब यहां पर तसव्वुर में आप मदीना शरीफ चले। जब मैं किताबें पढ़ता हूं तो महज चश्मे तसव्वुर से हजरत वारिस पाक का कौल किसी ने मुझसे बयान किया। वारिस पाक कहते थे कि आशिकों को करबला हर साल दिखाई जाती। मैं तो उस किस्म का आदमी नहीं हूं, हम देख तो नहीं सकते, अलबत्ता तसव्वुर में जरूर ला सकते करबला को।
اور اگر کربلا تصور میں آ جائے سمجھ جاؤ ہماری محفل کامیاب، ہماری نجات۔ تھوڑا تصور کرے، محض چشم تصور سے دیکھو، محض کتاب میں نہیں لکھا ہے لیکن محض چشم تصور سے میرے ساتھ دیکھو، تصور کی دنیا میں میرے ساتھ دیکھو، میرے ہم خیال ہو کر دیکھو، میری نظر سے دیکھو، میرے خیال سے دیکھو۔ امام نے کہا تیاری کرو، تیاریاں ہونے لگی، تصور کرو تیاریاں ہونے، سامان بندھنے لگے، سامان بند رہے تھے۔ ایسے میں مدینہ منورہ سے نکلنے والوں کی فہرست تھی، مدینے سے نکلنے والوں کی فہرست تھی۔ کون کون جائے گا؟ شہربانو جائے گی، رباب جائے گی، حضرت لیلہ جائے گی، 3 بیویاں، امام حسن پاک کی بیوہ جائے گی، اسی طریقے سے مولا علی کی 2 بیٹیاں جائے گی، سیدہ زینب اور حضرت ام کلثوم، 2 بیٹیاں مولا علی کی، امام حسین کی 1 بیٹی جن کا اصل نام سکینہ ہے لیکن عوام میں سکینہ مشہور ہے، تو میں پوری گفتگو میں اس کو سکینہ ہی کہتا ہوں، سکینہ کہوں گا، آپ کو جنبل نہ ہو۔ اسی طریقے سے امام حسین کے 3 بیٹے تھے، تینوں بیٹوں کو لے جانے کا پروگرام تھا۔ علی اکبر بھی جائیں گے، علی اوسط بھی جائیں گے، اور علی اصغر ابھی پیدا ہی ہوئے تھے، بہت عمر نہیں تھی، پیدا ہونے چند دن ہوئے تھے، چند ہی دن ابھی ہوئے تھے ولادت کو، وہ بھی جائیں گے۔ اسی طرح سے امام پاک کی ایک اور بیٹی تھی حضرت فاطمہ صغرا، وہ علیل ہیں، وہ نہیں جائے گی۔ ایک بات میں صرف یہاں وضاحت کے طور پہ تسلسل نہ ٹوٹے، صرف اشارتاً، بعض ہمارے محققین نے یہ کہا کہ صغرا بھی گئی تھی کربلا میں، صغرا بھی گئی تھی، وہ نہیں رکی تھی، لیکن بعض لوگوں نے لکھا کہ گئی تھی۔ اب مورخین کے بہت اقوال ہیں، اب ہم کس کو ڈھونڈیں، کس کو رکھیں، کس کو چھوڑیں؟ تو میری یہ عادت ہے، جو بھی میرے سن رہے ہیں، بالخصوص اہل علم ہو، حضرات میرے بزرگ جو ادھر ادھر بیٹھ کر کے سن رہے ہیں، میں ان سے گزارش کرتا ہوں کہ اقوال بہت ہیں، اور میں ہر سال جتنے اقوال ملتے ہیں اگر وہ اہل سنت کے اجتماعی عقیدے سے نہ ٹکرائیں تو میں اس کو بیان کر دیتا ہوں اپنی عوام کی عدالت میں چھوڑ کر کے، وہ جس کو چاہے قبول کر لے، ٹھیک ہے؟ تو بعض لوگ کہتے ہیں صغرا گئی تھی، کچھ کہتے ہیں نہیں گئی تھی، لیکن اس وقت چونکہ ہر سال میں بیان کرتے آیا ہوں کہ حضرت صغرا بیمار تھی، اور کچھ لوگ کہتے ہیں کہ صغرا گئی تھی، وہ ام کلثوم کو کٹ کرتے ہیں کہ ام کلثوم نہیں تھی، ان کی جگہ صغرا تھی، ٹھیک ہے؟ لیکن بات یہ ہے کہ حضرت ام کلثوم امام حسین کی سگی بہن جو فاروق اعظم کے نکاح میں تھی، تو وہ بھی جو ہے اب بعد میں بیوہ ہو گئی تھی، وہ بھی گئی تھی کربلا، یہ بات تھی۔ اس طریقے سے حضرت محمد بن حنفیہ نے کہا آپ ابھی نکلیں، میں کچھ کام میں ہوں، میں اپنا کام نپٹا کر میں بھی آتا ہوں۔ اس طرح سے حضرت جعفر کے بیٹے عبداللہ جو امام حسین کے بہنوئی تھے، چچا زاد بھائی بھی تھے اور بہنوئی تھے، سیدہ زینب کے شوہر، سیدہ زینب نے کہا کہ میں بھی اپنے بھائی کے ساتھ جانا چاہتی ہوں۔ آپ نے کہا ٹھیک ہے تم بھی جاؤ، میں بھی، چونکہ تمہیں یہاں سے جانا مکہ المکرمہ ہے، وہیں جا کر تم نے ٹھہرنا ہے، میں بھی آ جاؤں گا کچھ دنوں کے بعد، ٹھیک؟ اس طریقے سے یہ قافلہ تیار ہو رہا ہے۔ شام ہو گئی، تصور کی دنیا سجائیں، شام ہو گئی ہے، سورج مدینہ منورہ میں غروب ہو گیا ہے مغرب کی طرف، اور چوتھی شعبان کا، چوتھی شعبان ہے، شعبان کی 4 تاریخ ہے، چوتھی شعبان کا سورج غروب ہوا ہے، اور 5ویں شعبان کا چاند طلوع ہوا ہے، یعنی اس اعتبار سے امام علی مقام کی یہ ولادت کی شب بھی آ گئی۔ سب لوگ اپنے اپنے حجروں میں رات دیر گئے، شام کے بعد جب شام ڈھلی، سیاہ چادر رات کی مدینے والوں پر تن گئی تو لوگ سو گئے، عبادت کرنے والے عبادت میں تھے، لوگوں کے دروازے بند تھے، چاندنی رات تھی گویا کہ، اللہ اکبر، اور ستارے جھلملا رہے تھے، مدینہ منورہ میں سب کے دروازے بند تھے، اگر دروازے کسی کے کھلے تھے تو وہ ایک ہی خاندان تھا، وہ بھی چند دروازے، بنو ہاشم کے دروازے کھلے ہوئے تھے، اور وہ لوگ با دل ناخواستہ دروازہ کھولے ہوئے تھے۔ ایسے میں وہاں ہو کیا رہا تھا؟ بس آنسو تھے، چراغ جل رہے تھے، آنسو تھے، کوئی ادھر چھپ کے رو رہا ہوگا، کوئی ادھر چھپ کے رو رہا ہوگا، کوئی دوپٹے سے آنسو پوچھتا ہوگا، کوئی ہاتھوں میں آنسو خشک کرتا ہوگا۔ ایسے میں ایک سایہ اس رات میں جب کہ قدسیان فلک
یہ تصور کی دنیا ہے، کسی کتاب میں نہیں ملے گی، دلوں کی بات دلوں میں ہے۔ تصورات کی دنیا میں ستاروں کی انجمنیں سجی ہوئی ہے۔ قدسیان فلک رات کے آخری حصے میں مدینہ منورہ کی سرزمین پر درود کے گجرے لے کر کے سید الانبیاء کی بارگاہ میں نازل ہو رہے ہوں گے۔ ایسے میں ایک وجود نازنین، گویا کہ جسے ہم شبیہ پیمبر کہہ لیں، وہ اپنی ذمہ داریوں کا بار اپنے کاندھے پر لے کر اپنے گھر سے نکلتا ہے اور نکل کر سیدھا مسجد نبوی میں دبے پیر داخل ہوتا ہے۔ یہ کون تھا؟ یہ ایک وہ وجود تھا جس کے کاندھوں پر اس وقت تمام عالم اسلام کی ذمہ داری تھی، تمام عالم انسانیت کی ذمہ داری تھی۔ یہ اکیلا ایک وجود نہ تھا، اس کا ہاتھ حسن کا تھا، اس کا ہاتھ علی کا تھا، اس کا ہاتھ فاطمہ کا تھا، اس کا ہاتھ جعفر طیار کا تھا، اس کا تنہا اس کا ہاتھ نہیں تھا، گویا کہ اس کا گویا کہ رسول اللہ کا ہاتھ تھا۔ یہ ہاتھ بچانے کے لیے سر دینے کی بات کر رہا تھا۔ یہ پرعزم تھا، یہ عزم کا مجسم تھا، یہ دودھ فاطمی اور خون علی کا مجسم تھا، یہ حسن سراپا تھا، یہ کردار تھا سراپا، یہ اخلاق تھا سراپا، یہ شجاعت تھی سراپا۔ اور پھر مسجد نبوی میں دبے پیر داخل ہو کر اپنے نانا کے مزار میں داخل ہوتے ہیں۔ اسی کو دنیا حسین کہتی ہے۔ حسین جب پہلی مرتبہ اپنے نانا کی مزار پر اپنی آنکھوں کو ڈال کر کے آخری سلام کی نظر پیش کرتے ہیں تو میں چونکہ وہاں موجود نہ تھا، لیکن خیالات کی دنیا کہہ رہی ہے، تصورات کے ہنگامے کہہ رہے ہیں، آج کرم یہ مجھ پہ کیا ہے میرے تصور نے کہ آج کھینچ دی تصویر یار آنکھوں میں، یہ دل تڑپ کے کہیں آنکھ میں نہ آ جائے کہ پھر رہا ہے کسی کا مزار آنکھوں میں۔ جب آخری مرتبہ رسول اللہ کو سلام کرنے والا حسین اپنے نبی کو سلام کر رہا ہوگا تو اس وقت کیفیت کیا ہوگی؟ میرے تخیلات اور تصورات مجھے اس طریقے سے مہمیز دیتے اور کہتے ہیں کہ حسین نے یوں کہا ہوگا، نانا جان جس حسین کو آپ نے اپنی گود میں کھلایا، نانا جان جس حسین کو آپ نے اپنے کندھوں پہ بٹھایا، نانا جان جس حسین کو آپ نے اپنے بازوؤں کا بستر دیا، جس حسین کو آپ نے اپنی زبان چسائی، میرے نانا اب آپ اپنے حسین کا آخری سلام لے لیں۔ جب کبھی میں نبی کی بارگاہ میں الوداعی سلام پیش کرنے جاتا ہوں تو مجھے خیال آتا ہے جب میرے جیسے گرے پڑے کی کیفیت کا یہ عالم ہے کہ الوداعی سلام زبان سے جملے نہیں نکلتے، تو امام علی مقام جب الوداعی سلام پیش کر رہے ہوں گے تو کتنی مشکل سے انہوں نے اپنی زبان کے جملے ادا کیے ہوں گے، اور پھر ہر الوداعی سلام پیش کرنے والا اس امید پر سلام پیش کرتا ہے، قسمت نے یاوری کی تو پھر لوٹ کر کے آؤں گا، نبی کے کرم نے یاوری کی تو پھر لوٹ کر آؤں گا۔ لیکن حسین کو یقین تھا کہ اب حسین جو سلام پیش کر رہا ہے اب حسین کبھی لوٹ کر کے نہیں آئے گا اور پھر کبھی جسمانی طور پر اپنے نانا کی بارگاہ میں سلام پیش نہیں کر سکے گا۔ میں تصورات کی دنیا میں سوچتا ہوں تو مجھے یوں لگتا ہے حسین کہہ رہے ہوں گے، نانا جان جس امتحان کے لیے آپ نے مجھے تیار کیا تھا نانا، اب آپ کا حسین اس امتحان کو دینے کے لیے جا رہا ہے۔ نانا جب کربلا میں آپ کا حسین کھڑا ہو امتحان دینے کے لیے تو آپ اس کا امتحان دیکھنے کے لیے تشریف لائیں گے نا نانا، آپ اس کا امتحان دیکھنے کے لیے آئیں گے نا نانا۔ لیکن میرے نانا جب آپ کا حسین علی اکبر کو تڑپتا دیکھے، آپ کا حسین علی اکبر کو تڑپتا دیکھے تو حسین ضمیر کا سودا نہ کرے، آپ اس کی دعا کر دیں، نانا جب میں اپنے معصوم کو آپ کے دین کے لیے قربان کروں تو حسین کا کلیجہ پیسنے نہ پائے، پسیچنے نہ پائے، نانا آپ دعا کرنا استقامت کے لیے۔ نانا نانا آپ نے مجھے نازوں سے پالا تھا دین کے تحفظ کے لیے، نانا نانا اب میں آپ کے دین کو بچا سکوں، پتہ نہیں کس طریقے سے راز و نیاز کی گفتگو ہو رہی ہوگی، حسین کیسے آنسوؤں کی سوگات پیش کر رہے ہوں گے، حسین کا مدینہ چھوٹتا ہے، گویا کہ حسین اپنے آنسوؤں کی سوگات
अपने नाना के मजार पे पेश करते होंगे, और नाना की मजार पर नाना का दिल कैसे दहलता होगा, ये तो नाना जाने, नवासा जाने, ये तो हमारे तसव्वुरात हैं। अल्लाह अकबर, जो बातिल भी हो सकते हैं, लेकिन अल्लाह अल्लाह आंसुए हुसैन किस तरीके से खुश्क हुए होंगे, और नाना से नवासा कैसे जुदा हो रहा होगा। अल्लाह अकबर। सरकार नज़मी के इस मिसरे ने मुझे कहा कि अल्लाह अकबर के हुसैन ने ये कहा होगा कि लिपट लिपट के मजार नवासा से नाना, नाना के मजार से नवासा यूं रो रहा है। सरकार नज़मी ने कहा था, नाना के मजार से लिपट कर हुसैन नाना को अलविदाई सलाम करते हैं और कहते हैं, नाना सब्र की दुआ करें, अब आपका हुसैन जाता है। ऐसे में फिर हुसैन नाना के मजार से आते हैं जन्नतुल बकी में, और दिल थाम कर सुनो, जब इमाम जन्नतुल बकी में आए होंगे और अम्मी के मजार पर नजर पड़ी होगी, तो उस वक्त हुसैन के दिल ने क्या कहा होगा। ये बात मैं तफसील से इसलिए कर रहा हूं ताकि लोगों को पता चले दीन बचाने के लिए कुर्बानी कितनी बड़ी दी है। लोग कहते हैं मैं माँ नहीं छोड़ सकता, सब छोड़ सकता हूं। हुसैन, तुमने माँ का मजार छोड़ा दीन के लिए, माँ के मजार से लिपटे होंगे और माँ के मजार से लिपट कर रोए होंगे, आंसू पाया होगा, माँ को सलाम किया होगा। शायद हुसैन ने यह कहा होगा, अम्मी तुमने इसी दिन के लिए मुझे दूध पिलाया था कि आपका हुसैन सब लुटाकर आपके अब्बा का दीन बचाएगा। आप भी आना अम्मी, आप भी आना करबला में अपने हुसैन की इस्तिकामत को देखने के लिए। भाई से लिपटे, काश हसन आज आप हयात होते तो हुसैन अकेला न जाता, साथ हसन भी जाते। इस तरह की बातें कर रहे होंगे, और अज़वाज पाक को, नबी की अज़वाज पाक को सलाम करके हुसैन घर आते हैं, रो कर आंसू बहाकर। अल्लाह अकबर। बोझल कदमों से घर में कदम रखा, घर में क़यामत सुगरा कायम है, घर में क़यामत सुगरा कायम है। लिपट लिपट कर एक दूसरे से घर वाले रोते, एक दूसरे से अलविदाई सलाम करते हैं। ऐसे में अल्लाह अकबर, इमाम कहते हैं सब चलो। इमाम की बेटी सैयदा सुगरा पाक इमाम से कहती है, अब्बा जान सब जाने, अब्बा जान सब जाने, हमें नहीं ले जाएंगे। इमाम कहते हैं, बेटी तुम बीमार हो, तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं है बेटी, इसलिए अभी तुमने यहीं रहना, हम यहाँ से मक्का शरीफ जाएंगे, वही हमारा क़याम रहेगा। अभी करबला का जिक्र किसी से नहीं, सिर्फ ये जानते हैं मुझे करबला जाना, मेरी मंजिल क्या है ये जानते। ख्वाब में ही बताया गया है कहाँ जा रहे हैं, हुक्म भी हो गया कहाँ जा रहे हैं, बल्कि ये भी बयान किया गया, रिवायतों में ये लिखा गया है कि जब इमाम अली मकाम मज़ार रसूल पे गए तो इतनी देर तक रुके कि आपकी आंख लग गई। ख्वाब में रसूलुल्लाह ने फरमाया, हुसैन तुम करबला जा रहे हो, जाओ जाओ करबला जाओ। इमाम ने कहा, नाना मैं तंग आ गया हूं, आपके कलमा पढ़ने वाले, दुरूद इब्राहिम पढ़ने वाले, आपके कलमा पढ़ने वाले, अजान में कलमा पढ़ने वाले और नमाज में दुरूद इब्राहिम पढ़ने वाले मुझे सता रहे। आका ने कहा, हुसैन दुख मत कर, गम मत कर, बहुत जल्दी तू आकर मुझसे मिलेगा, तेरी अम्मी अब्बा से तू जल्दी मिलने वाला है, मेरे बेटे मुझसे भी मिलने वाला है, गम न कर, बहुत कम रह गई ये जुदाई की घड़ियां, तू जल्दी आने वाला है, बहुत जल्द आकर तू मुझसे मिलेगा। इमाम पाक जानते सब, ख्वाब में सब बता दिया गया है, सब बता दिया, मंजिलें बता दी गई, हादिसात बता दिए गए, मामलात बता दी गए। कुछ लोग ये भी कहते जब सब मालूम था तो क्यों गए थे, बात ये थी सब बता दिया गया, फिर मक्के से निकलते वक्त तवज्जो हटा दी गई। ये हिकमत है उसमें, ये हिकमत है, बताया सब गया फिर तवज्जो हटा दी गई। तवज्जो नहीं, मालूम होने के बाद भी बात चीजों पे तवज्जो नहीं जाती, है तफसील है, मैं उसका इस वक्त कोई जवाब नहीं देना चाहता। जिसको बात कर रहे हैं मुझसे, आप मिले तो मैं आपको समझाऊंगा कैसे तवज्जो हटती है। इमाम ने फरमाया, सुगरा तुम बीमार हो, हम यहां से मक्का जा रहे हैं, जब तुम्हारी तबीयत ठीक होगी तुम खत लिखना, मैं तुम्हारे भैया अली अकबर को भेजूंगा, अली अकबर तुमको साथ ले आएंगे, फिर तुम हमारे साथ चलो। अब यहां पर फिर एक तसव्वुर आता है, उस वक्त क्या हुआ होगा जिस वक्त तो छोटी सी सुगरा को
छोटी उम्र की सुगरा को, जो उम्र में हजरत सकीना से बड़ी थी, उम्र में सकीना से बड़ी थी, लेकिन फिर भी उम्र छोटी थी। तो छोटी सी सुगरा को जब इमाम पाक ने कहा होगा कि सुगरा तुम बीमार हो, तुमने अभी नहीं आना, जब तुम्हारी तबीयत ठीक होगी अली अकबर को भेजकर तुम्हें बुला लिया जाएगा। सुगरा ने कहा होगा बाबा मैं ठीक हूँ, मेरी तबीयत अच्छी है, मैं चल सकती हूँ। लिखने वालों ने यहाँ तक लिखा, कहाँ तक इंसाफ किया मुझे नहीं पता, लिखने वालों ने कहाँ तक इंसाफ किया मुझे नहीं पता, लेकिन यहाँ तक लिखने वालों ने लिखा, नाकिल केसेस से बयान कर रहा हूँ, यहाँ तक लिखने वालों ने लिखा कि सुगरा ने कहा बाबा मैं ठीक हूँ, अगर आप कहें ना तो मैं आपको बताती हूँ कि मैं कैसे खड़े रह सकती, मैं खड़े रह के आपको बताती हूँ कि ठीक हूँ। और बाबा अगर आपको ये खतरा है ना कि मैं बीमार हूँ, मुझे तकलीफ है, मैं आप पे बोझ बनूंगी, तो मैं आपको यकीन दिलाती हूँ मैं बहुत काम करूँगी, सफ़र में आपके काम आऊँगी, घर वालों के काम आऊँगी। अगर असगर रो रहा होगा ना बाबा, तो उसको संभालने के लिए कोई तो लगेगा ना, तो मैं संभालूंगी मेरे भैया असगर को, लेकिन आप मुझे लेकर तो चलें, मेरे असगर को मैं संभालूंगी बाबा, आप मुझे ले चलें। बाबा मैं सताऊंगी नहीं खाने पीने के लिए, अगर खाने की कमी होगी ना बाबा तो मैं खाना नहीं मांगूंगी, मेरे इससे का आप जिसे चाहे दे दे बाबा। और बाबा थोड़ा मोड़ा बुखार मुझे लगता है ना तो मैं सवारी से नीचे दौड़ के चलूंगी, तो कुछ देर तक दौड़ूंगी ना बाबा तो मैं अच्छी हो जाऊंगी। अगर सवारियों की कमी हो तो आप मुझे पैदल ले चलना, मैं थोड़ी देर दौड़ लूंगी तो मेरी तबीयत ठीक हो जाए। इमाम पाक अपनी बेटी को देखते हैं, उनकी हिम्मत को देखते हैं। फिर लिखने वालों ने लिखा, खुदा जाने कहां तक इंसाफ किया, लेकिन यहां तक लिखने वालों ने लिखा कि सैयदा सुगरा अपने बाबा को ये बताने के लिए कि मैं खड़ी हो सकती हूं, मैं अच्छी हूं, आपने पूरी ताकत इकट्ठा की और उठ करके खड़ी होने की कोशिश की तो धड़ाम से जमीन पे गिर गई। मौरिख लिखता है, सीरत निगार लिखता है कि सुगरा ने बीमारी से जंग करने की कोशिश की, लेकिन बीमारी जीत गई और सुगरा हार गई और सुगरा धड़ाम से जमीन पे गिर गई। मौला हुसैन ने बेटी को सीने से लगाया, फरमाया बेटी तुम्हारी तबीयत इस वक्त सफर के काबिल नहीं है, इसलिए तुम यहीं रुको। हजरत उम्मे सलमा को सौंपा, उम्मुल मोमिनीन उम्मे सलमा को सौंपा, सुगरा की आप हिफाजत करना, जब इसकी तबीयत अच्छी होगी ये खत लिखेगी, मैं किसी को भेज दूंगा और फिर मक्के इसको रवाना कर देना। उम्मुल मोमिनीन को सलाम किया। उम्मुल मोमिनीन ने कहा हुसैन मेरा दिल में कुछ कुछ ख्याल आता है, हुसैन हुसैन तुम मदीना छोड़ के जा रहे हो, मुझे अच्छा नहीं लगता। हुसैन तुम मदीने की रौनक हो हुसैन। उम्मुल मोमिनीन से कहा अम्मी जान, नानी जान, मेरी जिम्मेदारी मेरे नाना ने जो दी है उसके मुताबिक तो मुझे जाना होगा। आखिरी सलाम उम्मुल मोमिनीन को किया। इमाम अली मकाम जब घर से निकलने लगे, सवारियां बन चुकी थी, सामान बन चुके थे, सब लोग अपनी अपनी सवारियों पे बैठ गए। बीबियां हौदजों में बैठ गई, कजावे कस दिए गए थे, बीबियां हौदजों में बैठ गई। अब करबला का मुसाफिर, सैयदा का लाल, मदीने का मुहाजिर, मदीने की रौनक, मदीने का शहजादा अब मदीना छोड़कर जाता है। धीरे धीरे रात के आखिरी हिस्से में, ठीक फजर से पहले 5वीं शाबान को, 4 शाबान गुजर चुकी थी, 5वीं की शब थी, 5वीं शाबान की शब में ये काफिला धीरे धीरे मदीने मुनव्वरा से बाहर हो रहा था और ये करबला के मुसाफिर आखिरी मर्तबा मुड़ मुड़ कर मस्जिद नबवी को देख रहे थे कि अब इसके बाद हम कब देख सकेंगे। पूरा काफिला मुड़ मुड़ कर मदीने की मस्जिद नबवी को देखता जाता था, रोता जाता था। और अल्लामा अरशदुल कादरी के लबो लहजे में कहूँ तो ऐसा लगता था कि ये मुड़ के नहीं देखते, बल्कि मस्जिद नबवी की दरो दीवार उचक उचक कर उस करबला के मुसाफिर को हसरत व यास के आलम में देख रही थी। जाने वाले
تجھے بھی آخری سلام ہو، لوٹ کر نہ آنے والے تجھے بھی آخری سلام ہو۔ مدینے کی مسجد نبوی کی دیوانے گویا کہ اچک اچک کر رشک کی نگاہوں سے حسین کو دیکھ کر کہتی ہوگی، حسین تو جا رہا ہے لیکن تو مدینے کو آسو نہ کر کے جا رہا ہے، مگر مدینے کی رونق بچانے جا رہا ہے۔ تو اپنے گھر کو سونا کر کے جا رہا ہے لیکن تو دین کی آبرو بچانے جا رہا ہے۔ تو اپنے گھر کو بے رونق کر کے دین کی رونق بڑھانے جا رہا ہے، اپنی جان دے کر تو دین کی جان بچانے جا رہا ہے۔ ایسے میں وہ سواریاں رات کی آخری پہر میں چلتی ہے اور ان کے قدم دھیرے دھیرے بڑھتے ہیں۔ ایسے میں مدینے کی مٹی کو جانوروں کے قدم لگتے ہیں، مدینے کی مٹی سے جانوروں کے قدم ٹکراتے ہیں، گرد و غبار اٹھتا ہے اور وہ پورا قافلہ جو چند افراد پر مشتمل تھا وہ ایک غبار کے اندر ہمیشہ کے لیے چھپ جاتا ہے۔ اس طریقے سے یہ تاریخ کا پورا باب آج ختم ہوتا ہے، اور کل کیا ہوتا ہے اس کے بعد انشاءاللہ آنے والی گفتگو کل آپ کے سامنے پیش کریں گے۔ یہ قصہ لطیف ابھی ناتمام ہے، جو کچھ بیان ہوا آغاز باب تھا۔ یا رسول اللہ، آپ کے حسین کے صدقے ہمارے ان آنسوؤں کے چند قطروں کو قبول کر لیں۔ آقا، ہم آپ کو گواہ بنانا چاہتے ہیں کہ آپ کے حسین کے عاشقوں میں ہمارا نام بھی درج کر لیا جائے، ہماری نسلوں کا نام بھی درج کر لیا جائے۔ یا رسول اللہ، اپنے بیٹوں پہ تو صبر ہوتے ہیں، آپ کے بیٹے کی محبت میں ہماری آنکھوں میں بھی آنسو ہے۔ آقا، اسے قبول کر لیں اور ہم سب کے لیے نجات کا ذریعہ بنا دیں۔ اے اللہ، ہم سب کو نبی اور آل نبی کی محبت قیامت تک کے لیے اصحاب کے احترام کے ساتھ عطا فرما، اہل سنت کے سچے مسلک میں استقامت عطا فرما۔ یا اللہ، کربلا کی دھرتی کا کی محبت اور الفت قیامت تک ہمارے دلوں میں رہے، یہ محفل حسین قیامت تک جاری و ساری رہے۔ مولا، جس کے دل میں جتنی مرادیں ہیں سیدہ کے لال کے صدقے سب کی مرادیں پوری فرما، کربلا والوں کی مرادیں پوری فرما۔ میرے اس شہر گنبد و مینار کے شہر میں سنیت، دین، صحابہ اور اہل بیت کی محبت سب کے دل میں رچا بسا دے مولا، اور بیداری دینی پیدا کر دے، سب کو دین و سنیت کا پابند بنا دے۔ اللہ، میری زندگی بھی بڑھا، ان کی زندگی بھی بڑھا، جب تک جسم میں جان رہے داستان کربلا کا یہ فیضان عام رہے۔ اللہ، میری اس مجلس شورا کو، میرے تمام احباب کو، میرے امیر کو، میرے احباب کو، سب کو صحت، سلامتی، دراز عمر بالخیر عطا فرما۔ اللہ تعالی ہم سب میں بیداری پیدا فرما دے۔ یا اللہ، جنہیں اولاد نہیں انہیں اولاد عطا کر۔ یا اللہ، جن کی بیٹیوں کو رشتے نہیں انہیں اچھے رشتے عطا کر، جن کی بری تقدیر اللہ ان کی تقدیروں کو بھلی فرما دے۔ یا اللہ، دور دور کے ملکوں میں بھی، دور قریب سے جہاں جو لوگ بھی پوری دنیا میں دیکھ رہے ہیں یوٹیوب پر بیٹھ کر، چینلوں پہ بیٹھ کر، اللہ ان سب کو بھی اس محفل کے فیضان سے مالا مال فرما دے۔ الہی بحق بنی فاطمہ کہ بر قول ایمان کنی خاتمہ، اگر دعوت امرت کنی ور قبول، منو دست دامان آل رسول۔ یا اللہ، میری والدہ کو شفا عطا فرما، میرے گھر والوں پر بھی کرم کی نظر فرما، سب کے گھر والوں پر کرم کی نظر فرما۔ یا اللہ، ان محفلوں کو نظر بد سے بچا، حاسدین کے حسد سے بچا، ظالموں کے ظلم سے بچا، جو ذکر کربلا سے چڑھتے ہیں اللہ انہیں ہدایت عطا فرما، جو فتنے پھیلاتے اللہ انہیں ہدایت عطا فرما۔ یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، رب صل وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم، سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔